इंतखाब हमारी 70-75 साल तारीख में हुए, उसके वतन से कभी पार्लियामेंटेरियन निकले, कभी कोई, तो इसका मतलब ये है कि ये तो एक अच्छे अच्छे लोग इकट्ठे करके बाकी तो सारे बेरोजगार ही हो जाएंगे, और जो निकल आएंगे उनकी एक क्यू या कोई और नाम बन जाएगा, इफ आई हैव नॉट अंडरस्टूड इट रॉन्गली। काजी साहब देखें, जो बात है ना वो ये है कि मैंने कभी जिंदगी में नहीं सोचा था, यकीन करें, मैं बिल्कुल सीरियसली आपसे, मैंने कभी जिंदगी में नहीं सोचा था कि चौधरी परवेज लाई जैसा बंदा जो है वो शीशा पलाई हुई दीवार बन जाएगा और उसको आप केस पे केस करेंगे, अदालत उसकी रिहाई का हुक्म देगी, वो रहा होगा फिर गिरफ्तार होगा, रहा होगा फिर गिरफ्तार होगा। अंदाजा लगाएं जरा आप, वो जो तहरीक इंसाफ का जो सरबराह है वो तो अटक जेल में पड़ा हुआ ना, उसको तो छोड़े ना आप। परवेज लाई के बारे में आप सोच सकते थे? तो अगर परवेज लाई जैसा बंदा जो है वो इस पूरे सेटअप को इतना टफ टाइम दे रहा है, तो आप खुद ही अंदाजा लगा लें कि आने वाले वक्त में अगर ये बंदा हीरो बन गया तो और कितने बंदे हीरो बनेंगे। इसलिए इस वक्त जो है ना एक खौफ की फिजा है, लोग बोलते नहीं है। कोई परवेज लाई साहब जो है इस वक्त जिस मुजामत का मुजाहरा कर रहे हैं, कोई उनकी तारीफ करने के लिए तैयार नहीं है, कोई उनको शाबाश देने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि शक है कि यार ये चौधरी साहब जो हैं इनका जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो ऐसा है कि किसी भी वक्त चुटकी बजाते में या यू टर्न मार सकते हैं, लेकिन अभी तक तो नहीं ना मारा उन्होंने ना। तो इसलिए मैं समझता हूं कि परवेज लाई जब तक परवेज लाई को नहीं तोड़ेंगे ना तो और भी बहुत से लोग नहीं टूटेंगे। और अगर ये सेटअप जो है, ये सारे लोग इन्होंने अगर परवेज लाई को हीरो बना दिया है तो फिर आप खुद ही सोचें कि इनके अपने पल्ले क्या है। अच्छा मीर साहब, ये जो अटक जेल में एक सियासी जमात के चेयरमैन हैं, क्या समझते हैं जो माजी में उनके साथ पॉलिसी थी उसी का तसलसल रहेगा, या कोई बाहर या कोई नरमी हो सकती है, या वही सिलसिला रहेगा जो पिछले 16 माह से जारी था? देखिए, पहली बात तो यह है कि मैं ये समझता हूं कि ये अल्लाह की पकड़ है। जिस रौनक के साथ वो बतौर वजीर आजम अपने सियासी मुखालफिन को धमकियां देते थे कि मैं तुम्हारा जेल में जो एसी है वो वापस करवा दूंगा, मैं तुम्हें मूंछों से पकड़ के गिरफ्तार करूंगा, मैं तुम्हें ये कर दूंगा, मैं तुम्हें वो कर दूंगा, तो ये इंसान जो है ना वो बाज़ बात उसकी जुबान से ऐसे अल्फाज निकल जाते हैं जो खुद उसके लिए फिर एक रस्सी की सूरत में अल्लाह की पकड़ बन जाते हैं, तो वो उसमें फंसे हुए हैं। तो अगर वो तौबा करेंगे अल्लाह ताला से और जेल में रुजू करेंगे अल्लाह ताला से, अल्लाह ताला तो सबको माफ़ कर सकता है, तो हो सकता है अल्लाह ताला उनको माफ़ कर दे। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त उनसे ज़्यादा जो सियासी मुजामत का इख्तियार है वो परवेज लाई साहब बने हुए हैं, क्योंकि उनके जो राइट लेफ्ट पे जो लोग थे चेयरमैन तहरीक इंसाफ के, वो तो सारे भाग गए ना। तो परवेज लाई को वो साहब कहते थे ये पंजाब का सबसे बड़ा डाकू है। तो पंजाब का ऐसा लगता है कि पंजाब का सबसे बड़ा डाकू जो है वो अब पंजाब में सियासी मुजामत का सबसे बड़ा इख्तियारा बन गया है, और मैच पड़ गया है चेयरमैन तहरीक इंसाफ और परवेज लाई में कि कौन ज्यादा मुजामत करता है। अब देखें कौन जीता। अच्छा मीर साहब, गुजारिश है, आपने कहा कि ये मकाफात अमल है, अल्लाह से रजू करे, अल्लाह तो रब्बुल आलमीन है, कुल कायनात का रब है, उसको ऊँग भी नहीं आती। 3 दफा नवाज शरीफ की हुकूमत गई, 3 दफा पीपल्स पार्टी की हुकूमत गई, उनकी क्यों जाती रही? सिर्फ मौजूदा पीटीआई के चेयरमैन पर भी गिरफ्तार नहीं थी और किसी पे नहीं आती ये गिरफ्त? देखिए ना, बड़ा खूबसूरत सवाल किया मेरे भाई ने। आरिफ उम्मीद भट्टी साहब, ये जो अख्तर महंगल साहब ने परसों खत लिखे ना नवाज शरीफ को, वो आप खत पढ़े। देखिए, नवाज शरीफ साहब जो है पहली दफा वजीर आजम बने, और वजीर आजम उनको किसने बनवाया आपको पता है, और उसके बाद जिन्होंने वजीर आजम बनवाया उन्होंने उन्हीं के साथ पंगा किया, फारग हो गए। फिर दूसरी दफा वजीर आजम बने, जिन्होंने उनको वजीर आजम बनवाया उनसे पंगा किया, फिर फारग हो गए। फिर तीसरी दफा वजीर आजम बने, जिन्होंने वजीर आजम बनाया उनसे पंगा किया, फिर फारग हो गए। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि उन्होंने भी अपनी गलतियों से सबक नहीं सीखा। और ये भाई साहब थे जो चेयरमैन तहरीक इंसाफ, इनको तो 2018 में जब ये वजीर आजम बने थे, तो मुझे अच्छी तरह याद है कि वजीर आजम बनने के बाद जो मेरी इनसे पहली मुलाकात हुई थी बनी गाला में, तो मैंने इनसे कहा था कि वो गलतियां ना करना जो नवाज शरीफ साहब ने की हैं। तो उन्होंने पूछा क्या मतलब? मैंने कहा जिन्होंने वजीर आजम बनाया ना उनसे पंगा ना लेना। तो इसने कहा मैं पागल हूँ। और उसके बाद फिर इन्होंने
جہاں پہ اپنا مفاد تھا وہاں پہ ان کی بات میر صاحب کہتے ہیں آپ نے جو فرمایا مفاد نہیں تھا وہاں پہ ان کی بات مان لی. بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. چلیں یہ ایک تھوڑی سی یہ بھی بات بتاتے جائیں. صحابی اپنے آپ کو کتنا تبدیل کریں کہ وہ ایمانداری سے صرف دیانتداری سے اپنے فرائض انجام دیتے رہیں. کیا ہمیں بھی کسی احتیاط کی ضرورت ہے؟ آپ کیا رہنمائی کرتے ہیں؟ دیکھیں آج کے دور میں جو صحافی ہیں نا ان کو دو کام کرنے چاہیے. نمبر ون کہ یہ سوچ لیں کہ بھئی آپ صحافی ہیں, آپ کسی سیاسی جماعت یا کسی انٹرسٹ گروپ کے آپ ترجمان نہیں ہیں اور آپ نے صرف صحافت کرنی ہے. صحافت کو سیڑھی بنا کے آپ نے حکومت میں نہیں آنا یا کوئی بڑا آپ نے سرکاری عہدہ حاصل نہیں کرنا. جس وقت آپ صحافت کو سیڑھی بنا کے کوئی سیاسی یا سرکاری عہدہ حاصل کر لیتے ہیں تو اس کا مطلب ہے پھر آپ نے صحافت کو خیر بات کہہ دیا. تو پھر آپ وہی کام کریں, پھر واپس صحافت میں نہ آئیں. مجھے یہ بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ بار بار جو ہے وہ میر صاحب آپ نے جانے اور کتنی اچھی بات کی, آپ نے کتنی اچھی بات کی کہ وہ اگر آئے بھی میڈیا پر جنہوں نے توشہ خانے سے بال پکڑا یا عہدے لیے تو اس پارٹی کے اسپوکس پرسن بن جائے. ویری گڈ. اور آج میں ایک بات اور بھی کہہ دوں, آپ کے ساتھ میں نے تصویر دیکھی اس صحافی کی جو شہید ہوئے آج, تو میں ان کا بھی ذکر کرتا چلا جاؤں کیونکہ آپ ہمیشہ ان کا. میں ایک سوال تشنہ رہ گیا تھا. آپ نے کہا کہ وزارتیں جو بنیں گی وہ بھی کسی کچھ صحافی اپنے ٹویٹس میں ناموں کی لسٹ دے رہے ہیں, تو آپ کے خیال میں وہ نام بھی غائب ہو جائیں گے اور وہی جس طرح بھنک نہ پڑنے کی بات ہم نے کی کسی کو بھنک نہیں پڑ رہی اس کی؟ دیکھیں ایک دو نام تو شاید وہ آ جائیں اور وہ جس کا نام جس نے یہ بھٹی صاحب کو بتایا نا کل رات کو میری ایک جگہ پہ ملاقاتیں ہوئی وہاں پہ, تو وہ صاحب تو ہیں اس میٹنگ میں, تو وہ بھٹی صاحب سے آپ ان کا نام پوچھ لیجیے گا کیونکہ وہ میرے لیے اخلاقی طور پہ مناسب نہیں ہے کہ میں ان کا نام ڈسکلوز کروں. لیکن میری اطلاع یہی ہے کہ یہ جو نام آ رہے ہیں نا سوشل میڈیا پہ یا اخباروں میں یا ٹی وی چینلز نے ایسی لسٹ بنائی ہوئی ہے, یہ بھی بن رہا ہے یہ بھی بن رہا ہے, وہ کوئی نہیں ہے. اس میں بہت سے سرپرائز ہوں گے آپ کے لیے اور آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ اگلے 1.5-2 سال میں پاکستان میں ہونا کیا ہے. اچھا امیر صاحب ایک آخری سوال اس کے بعد میں جانتا ہوں آپ کا ٹائم کیجیے. ہم یہ بات مان لیتے ہیں صحافی کو کسی بھی سیاسی جماعت کا نمائندہ نثار عثمانی اللہ جنرل نصیب کرے کہتے تھے کہ صحافی کو جج سے زیادہ غیر جانبدار ہونا چاہیے. اگر وہ غیر جانبدار بھی رہے تو اس پر پھر بھی قدغن لگائی جائے تو پھر وہ کیا کرے؟ ذرا آخری ایک سوال آپ سے میری صرف یہ رہنمائی. بھٹی صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو مزید عزت دے. آپ نے میرے لیڈر میرے آئیڈیل نثار عثمانی صاحب کا نام لیا ہے. نثار عثمانی صاحب صرف میرے لیڈر نہیں تھے, میرے استاد بھی تھے. تو نثار عثمانی صاحب جو ہیں دیکھیں انہوں نے جو 1977 میں جو صحافیوں کی تحریک شروع کی اور جنرل ضیاء اللہ کے دور میں گرفتاریاں دینی شروع کی تو اس وقت تک MRD نہیں بنی تھی. اور 77 میں مارشل لا لگنے سے پہلے وہ بھٹو صاحب کی حکومت کے خلاف مزاحمت کر رہے تھے. ذوالفقار علی بھٹو جو ہیں انہوں نے جب مساوات اخبار سے ورکرز کو نکال دیا تو وہ بھٹو صاحب کے خلاف تحریک چلا رہے تھے. جیسے ہی مارشل لا لگا انہوں نے جنرل ضیاء اللہ کے خلاف تحریک چلانی شروع کر دی. تو صحافی کا یہ کردار ہے اور صحافیوں کے جو لیڈر ہیں ان کا بھی یہ کردار ہے. یہ کیا بات ہوئی کہ صحافی اپنے آپ کو اینکر کہہ رہا ہے, کالم نگار کہہ رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے جی میں PFUJ کا پریزیڈنٹ ہوں, اور وہ جناب ایک سیاسی جماعت کے سربراہ یا وقت کے کسی وزیر اعظم یا وزیر اطلاعات جو ہے وہ اس کے آگے پیچھے آپ کو نظر آ رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے تو اپنے آپ کو کمپرومائز کر لیا. تو جب آپ اپنے آپ کو کمپرومائز کرتے ہیں تو اس صورت میں آپ کی جو ایک پروفیشنل کریڈیبلٹی ہے وہ متاثر ہو جاتی ہے اور آپ کی وجہ سے دوسرے جو صحافی ہیں ان کا بھی امیج خراب ہوتا ہے اور پھر آپ کے اور ہمارے ساتھ وہ کچھ ہوتا ہے جو آج کل ہو رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے صحافیوں کی اکثریت جو ہے وہ اس طرح کی مفاد پرستی کے کام میں ملوث نہیں ہے. لہٰذا وہ صحافی جو کسی حکومت سے مفاد نہیں لیتے, جو صحافت کو سیڑھی بنا کے کوئی سیاسی یا سرکاری عہدہ حاصل نہیں کرنا چاہتے, اگر آپ ان پہ قدغن لگاتے ہیں تو میرا یہ خیال ہے کہ آپ آئین پاکستان کی خلاف ورزی کر رہے ہیں اور جو اس پاکستان کے آئین کی خلاف ورزی کرتا ہے اس کے خلاف آواز اٹھانا بطور ایک صحافی کے, بطور ایک پاکستانی شہری کے آپ کا اور میرا فرض ہے.